दोस्तों, वोल्गा रूस के बीचों बीच 4 युगों से रवान रवां है। सरजोत के बदन का धोवन, वोल्गा जुदाइयों का मारा। लोग कहते वोल्गा सेब ज़दा है। सरजोत की जुदाई की प्यास उसके कतरे कतरे में रची हुई थी। पानी में हयात है तो वोल्गा के पानियों में भी जुदाई की तड़प थी। अमीबा का रूप धारण करना, सरजोत का जन्म लेना, उसका प्लेट में दिखना, आखिरी पड़ाव पर रुकना और मुक्त हो जाना इसका कष्ट था। उसने 19 जन्म लिए, 19 बार कुरायस पर आया मगर मुक्त ना हो सका, और ये सब वोल्गा जानता था। वोल्गा सेबज़दा नहीं था, वो सरजोत की जुदाई में वहशतज़दा होकर खुद एक प्रार्थना का रूप धार चुका था। उसकी सारी अड़ी, जोश, जवानी, रूप, स्वरूप सब सरजोत के साथ विदा हो गया था। वो सरजोत के साथ बड़ी अड़ियां लगाता, बड़ा अच्छा था तो शरद तरंग में आकर कहता, सोनिया अड़ियां न लगा, मैं डीक लगा जाऊंगा। तो वो सरजोत के सामने हार मान लेता था। गुजरा हुआ पल उसके सामने हजारों बार रोज गुजरता। सरजोत के अथरे कलोल अभी तक उसकी नस नस में बसे हुए थे। और मित्रों फिर अचंबा हो गया। दखन ओर से कोई थकन से चूर, हाल और बेहाल मदद के लिए धारा धारा पुकारता था। आवाज में इतनी गूंज थी जैसे पहाड़ों के बीच कोई खड़ा आवाजें देता हो। वोल्गा की निगाह उठ गई और बहर हिंद की मुंह जोर मौजों से मुकाबले की बाजी लगाए वीर का जहाज रान पर जम गई। बहर हिंद की मुंह जोर मौजों का फात्या, वीर का जहाज रान रात के पिछले पैर बहर हिंद की मौजों से हार जीत के मुकाबले में मगन था। लहरें उसे तह में लेक जाती मगर वो अपने जोर पर सतह पर आ जाता। लहरें तेजी से आगे निकलने के लिए जोर आजमाती मगर वीर का भी बला का फुर्तीला था। अलग झपकने में कहां से कहां निकल जाता। ज्यादातर जीत जाता मगर हारता भी मुसलसल था तो मदद कारण धारा को आवाजें देता रहता। धारा कौन था? तो दोस्तों, धारा 70 के पेटे में एक सूखा सड़ा मुख्तसर सा वजूद था। वो वीरका के बाप को रास उम्मीद बंदरगाह से मिला था। नारायण ने पाला पोसा और सुख सेवा की मगर उसने जान ना उठाई। हड्डियों पर बहुत कम मांस था। नारायण के 17 जवान पुत्र थे और धारा 17 पुत्रों के साथ माँ का दूध ही पीता रहा कि वो भोजन ना खाता। नारायण मुंह में मलेदा सा बनाकर इसे 1 या 2 नवाले खिला देता जो उसके लिए हजम करना मुश्किल होता। नारायण ने 17 बेटों में कुरा डलवाया तो वीर का नारायण के नाम कुरा था। नारायण ने धारा वीरका को दान कर दिया। धारा चल फिर सकता मगर पहले नारायण ढाकों पर उठाए रखता, अब वीरका उठाए रखता। और जैसे जिनकी जान तोते में होती है इसी तरह वीरका की जान भी धारा में अटकी हुई थी। सब इसे धारा बापू कहकर बुलाते थे। धारा एक भेद था। उसके पास निगाह की ताकत थी। वो कुरान अरज की तह तक खंगाल लेता था और मनुष्य उसके लिए खुली किताब थे। उन पर लिखा हरफ हरफ पढ़ लेता और वो इतना साध था कि रिज्क, सेहत, जवानी बारिश के कतरों की तरह बरसता था। वीरका ने अपना बेड़ा बनाया था अर्थ नाम से और वो मंझा हुआ जहाज रान था। उसके बादबान उसका गरूर थे और मुंह जोर तूफान बादबानों के सामने ठहर जाते थे। वो काली कट से रास उम्मीद तक सफर करता। जहाज रानी उसका पेशा था। जा खेत जाकर उसे ले आ, गला बैठ गया है चिल्ला चिल्ला के। धारा ने वीरका के बड़े भाई खेत से कहा। खेत साथियों के हमरा समुद्र में उतर गया और जल्द वो वीरका को दबोचे धारा के पास मौजूद थे। शिमला की ठंड में घी शहद से पला वीरका नारायण मर्दानगी का सिंबल था। सफेद रंगत पर वो बहुत खूबसूरत था, वफादार इतना कि धारा को किसी पालतू जानवर का गुमान होता था। वो इतना लाडला था कि यूं लगता लाड उसकी जात में वदियत कर दिया गया हो। मेरी जान थोड़ी आंख लगा लिया कर, एक पैर और मैं इन लहरों की भी खबर लेता हूँ। खेल कूद के अलावा इनका धंधा तो है कोई नहीं, बेकार में तुझे भी थकाती हैं। खेत उसे फल खिलाने लगा था। जा खेत सो जा, मैं खुद खा लूंगा। वीरका मोहब्बत से बोला। खेत साथ लिपटा कर प्यार करता है। सोने आप कुछ देर आंख लगा लेना, खेत पिचकार कर कहता था। वीरका हंसा। अच्छा जो हुक्म सरकार का। खेत चला गया। वीरका खाकर धारा के पास पड़ रहा है। धारा मैं जानू तू जागे है। उसने लेटे लेटे धारा को कलावा मारा। सो जाना जिन जिंदड़ी सवेर को बतावे जो बताना होवे। धारा ने कमर में बाजू डाल लिया तो वीरका साथ लिपट गया। तेरे को कैसे पता कि मैं कुछ बताना चाहूँ? वीरका ने उस पर मोहब्बत से हाथ फेरते हुए कहा। धारा ने सराहने पड़ा। बैद उठाना चाहा तो वीरका ने हाथ मारकर दूर फेंक दिया तो धारा नस पड़ा और मजीद नींद पूरी करने का इरादा तर्क कर दिया। वीरका ने मुंह भरकर उसके बोसे लिए। मेरे अपने धारा, मेरी जिंद जान के वारस धारा। आज मन डर गया था कि लगा कोई झांक मारे है। वो धारा को बताता था। धारा ने तवील सांस ली। वीरका पुत्र
تو نے اتہاس میں پڑھا ہے نہ بدیشی پڑھائی منموہن تھا، آنند کی اخیر ہے، اس کا ملن مکتی ہے۔ وہ روس سے اپنا رزق کھا کر وولگا سے ودا لے گیا تھا، جدائیوں کا مارا وولگا اس کے بچھوڑے میں پرارتھنا بن گیا، اور آج پرارتھنا تجھے دھرتی پر دیکھ لیا ہے، تو کرہ فال کا مین ہے۔ اب دیکھو وولگا کی پہنچ کتنی ہے، دھارا بتاتا تھا، پر دھارا مانا کہ بدیشی آنند کی اخیر ہے، پر میرا بدیشی سے کیا ناتا ہوئے، ویرکا بولا۔ پتر بدیشی تو کرہ ارض پر مہمان ہوئے، دیش واسی اس کے میزبان ہوئے اور سورج بنسی اس کے نگران۔ ہم نے صرف یہ دیکھنا ہے کہ وولگا کوئی تدبیر کر سکتا ہے سرجوت کے کشٹ سے نجات کی۔ وہ 19 جنم پریڈ سے بھاگتا رہا ہے اور اپنے آخری پڑاؤ سے۔ میرا علم بتاتا ہے کہ آخری پڑاؤ پر رکنا ضروری نہیں، پریڈ میں دکھنا اس کا کشٹ ہے۔ مترو وولگا کئی دن ویرکا کو نگاہوں میں لیے رہا، ویرکا کے پاس بھی نگاہ کی قوت تھی، اس کی بے قرار نگاہیں وولگا پر جا ٹھہری تو وولگا نگاہوں کی تاب نہیں لا پاتا اور چڑھ آتا ہے تو دھارا ویرکا کو بیت سے بہت مارتا ہے۔ ویرکا نیلو نیلو کر کھیت کے پاس پڑ کر سسکتا تھا۔ کھیت ویرکا کو سمجھاتا ہے کہ وولگا جدائیوں کا مارا ہے تو اسے اور کشٹ مت دے۔ ہنومان گڑھ ایک گرم ترین علاقہ ہے، پہاڑیوں کے درمیان میدانی علاقہ ہے اور گرم تیز لو چلتی ہے۔ سارا گوروں کے قبضے میں تھا، ایک ہی پکی سڑک تھی، باقی سارا علاقہ کچا تھا۔ زمین میں پانی بہت ہے تو جگہ جگہ ٹیوب ویل لگائے گئے ہیں، مٹی چکنی اور بے حد زرخیز ہے، تو ہنومان گڑھ میں اناج کی فراوانی ہے، خاص کر کپاس، مکئی، گندم، باجرا، اور گھر گھر کھڈیاں اور گنے کے کولو لگے ہوئے ہیں۔ ہنومان گڑھ میں سورج بنسیوں کا اکیلا گھر نسل در نسل گبرو جوان خوبصورت مکھن ملائی روپ لیے ہنومان گڑھ کی تمازت میں نخلستان کی حیثیت کی طرح تھا۔ سورج بنسیوں کا اکیلا وارث بھی کئی خاندانوں سے نسل سانجھی کر کے بھی ایک ہی سپوت پیدا کر پایا۔ یہ سورج بنسی نسلی کھرے رتن تھے اور ان کا شجرہ شری کرشن جی سے جا کر ملتا تھا۔ کرہ فال پر صدیوں سے تالے پڑے تھے۔ ہنومان گڑھ کی مقامی پنچایت سورج بنسیوں سے علیگ سلیگ رکھتی تھی۔ ہنومان گڑھ کا واحد ڈاک خانہ سورج بنسیوں کی خیر خبر رکھتا اور ہنومان گڑھ کی گنجان آبادی میں واحد مسجد تھی تو امام اور مسجد انتظامیہ سورج بنسیوں سے علیگ سلیگ رکھتی۔ سورج بنسیوں کا پیشہ نسل در نسل واہی بیجی تھا۔ اناج سال کا گھر میں ڈال کر باقی کھلاڑے سے بک جاتا۔ یہ شروع سے گھوڑوں کی سواری کرتے تو 8 سے 10 گھوڑے دوارے بندھے رہتے تھے۔ گھوڑوں کے علاوہ چند کتے بھی پالے جاتے، باقی کوئی جانور نہ رکھا جاتا۔ زمین کے ساتھ درختوں کے جھنڈ تھے جو سال ہر سال جلانے کے کام آتے اور فرنیچر بھی گھر کا بنایا جاتا۔ سورج بنسی جو بھی فصل اٹھاتے پورے سال کا اناج گھر کے علاوہ مسجد میں، پنچایت میں اور ڈاک انتظامیہ کے گھر میں ڈالتے تھے، مطلب سرپنچ کے گھر، امام مسجد کے گھر اور پوسٹ ماسٹر کے گھر۔ یہ 3 گھر سال کے اناج سے بے فکر رہتے۔ سورج بنسی سردیوں گرمیوں کے کپڑوں کے علاوہ فطر ضحیٰ پہ جوڑا جوڑا بھی بنوا دیتے۔ گزر رہی تھی اور دوستوں بہت ہی اچھی گزر رہی تھی۔ سورج بنسیوں کا بڑا سا کشادہ گھر پکی اینٹوں کا بنا ہوا تھا، نسل در نسل توڑوا کر دوبارہ اسی جگہ تعمیر کیا جاتا۔ گھر کے پچھواڑے گھوڑوں کا استبل تھا جہاں پر ہمیشہ 2 یا 3 سائیں تنخواہ پر رہتے تھے، وہ اپنا کھانا پینا اور بال بچے بھی وہیں رکھتے تھے اور سورج بنسیوں کے ساتھ فیملی کی طرح سے تھے۔ انہی کے آگے بیٹے کھیتوں میں بھی کام کرتے تھے۔ سورج بنسیوں کا اپنا کھجور بہت ہوتا تھا تو وہ لوگ چٹائیاں گھروں میں استعمال کے لیے خود بنتے تھے۔ جب سائیں نسل زیادہ بڑھا لیتے تو سورج بنسی پھر ان کے درمیان کرہ ڈلوا کر 2 خاندان ہمراہ رکھتے، باقیوں کو الگ کر دیتے۔ یوں زیادہ لوگوں کی کھپ سے بھی سورج بنسی بچ جاتے تھے۔ الگ ہونے والوں کو ہنومان گڑھ میں ہی آباد کاری کے لیے سورج بنسی جگہ بنا دیتے تھے۔ رزق بہت تھا اور کھانے والا واحد وارث ہوتا، اور اکیلا کتنا کھائے گا اور کتنا پہنے گا۔ سورج بنسی چھان بین کر کے پورے برصغیر سے اچھی نسلوں سے شادی کر کے لاتے، مگر وارث ایک ہی رہا، ان کی نسل بڑھتی نہیں تھی۔